अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज प्रोग्राम में इन फोकस रहेगा। कौन आ रहा है, कौन जा रहा है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड दिन भर चहमगोइयों की जद में रहा। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड चेयरमैन ने इस्तीफे की खबरों की तरदीद कर दी। शाहिद आफरीदी को कप्तानी का अंदाजा है, ना वो टीम को संभाल सकते हैं। कोचेज ने काम पूरा किया, टीम ने उनका साथ न दिया। कौमी टीम मैनेजर इंतखाब आलम की रिपोर्ट भी मंजर आम पर आ गई। नजम सेठी और शहरियार खान को वर्ल्ड टी20 में शानदार परफॉर्मेंस पर मैन ऑफ द सीरीज का अवार्ड मिलना चाहिए। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का तंज भरा तबसरा। साल 2015 के दौरान पाकिस्तान में खुदकुश हमलों में 2014 के मुकाबले में 31% कमी आई। पंजाब और सिंध में जराइम कम हो गए। खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में जराइम की शरह बढ़ गई। इंसानी हुकूक कमीशन पाकिस्तान की सालाना रिपोर्ट बराए 2015 जारी। गुज़श्ता साल गैरत के नाम पर 1100 खवातीन कत्ल हुई। पाकिस्तान बीमारियों से मुतासरा 22 ममालिक की फहरिस्त में 6ठे नंबर पर, जबकि सफरी पाबंदियों के लिहाज से बदतरीन पासपोर्ट्स की फहरिस्त में पाकिस्तान का 3रा नंबर। सब अच्छा नहीं है, हुकूमत को तवज्जो देना होगी। और इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से गलतियां हुई, जिनसे सीख कर पार्टी में बराह रास्त इलेक्शंस का फैसला किया है। पैनल पर मबनी इंतखाब से पार्टी तकसीम हो जाती। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। नाज़रीन, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड आज दिन भर चहमगोइयों की जद में रहा। कप्तान, हेड कोच, चीफ सेलेक्टर सबके फारिग होने के हवाले से चहमगोइयां हमने सुनी। उसके बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन शहरियार खान साहब के मुस्ताफी हो जाने का फैसला कर लेने के हवाले से भी हमने चहमगोइयां सुनी। मालूम हो रहा है कि पाकिस्तान क्रिकेट इस वक्त शदीद बहरान का शिकार है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बजाते खुद एक ऐसे टी20 मैच को खेलता हमें दिखाई दे रहा है जिसमें नाकिस कारकर्दगी की वजह से पूरी ही टीम के आउट हो जाने का अंदेशा है। बहरहाल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन शहरियार खान साहब ने अब से कुछ देर कबल मीडिया से सिर्फ इतनी बात की कि वो इस्तीफा नहीं दे रहे हैं। इस हवाले से खबरों की उन्होंने तरदीद की। दूसरी जानिब चीफ हेड कोच ऑफ पाकिस्तान क्रिकेट टीम वकार यूनुस साहब की रिपोर्ट लीक हो जाने के बाद अब कौमी क्रिकेट टीम के मैनेजर इंतखाब आलम साहब की एशिया कप और वर्ल्ड टी20 में बुरी कारकर्दगी के हवाले से रिपोर्ट लीक होकर मंजर आम पर आ चुकी है। इस रिपोर्ट का जायजा लेने पर हमें मालूम होगा कि इसमें जो बड़ी जिम्मेदारी है शिकस्त और बुरी कारकर्दगी की, वो टी20 कप्तान शाहिद आफरीदी पर यह कहकर डाली गई है कि उनके पास मैदान के अंदर हिकमत अमली नहीं है, तो मैदान के बाहर उनमें कायदाना सलाहियतों की भी कमी है। इस रिपोर्ट में पाकिस्तान के बल्लेबाज उमर अकमल की कारकर्दगी पर शदीद एतराज़ मौजूद है। इसमें लिखा है कि वो तो बुनियादी सलाहियत और क्रिकेट खेलने के जो बुनियादी फैसले हैं उस हवाले से वो करने से ही महरूम दिखाई देते हैं। इस रिपोर्ट के अंदर बहरहाल ये बताया गया है कि पाकिस्तान की बैटिंग और बॉलिंग के दरमियान एक बाज़े खलीज और खला मौजूद है। इस रिपोर्ट को अगर सामने रखें नाज़रीन, तो हमें ये देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान के अंदर क्रिकेटिंग टैलेंट का अचानक कोई फुकदान हो गया है। पाकिस्तान क्रिकेटिंग टैलेंट के टर्म्स में इस वक्त एक बहरान का सामना कर रहा है, या हमारे खिलाड़ी टैलेंट रखते हैं लेकिन कोच के दिए गए प्लान पर चलने, उसको एग्जीक्यूट करने के हवाले से उनमें सलाहियत नहीं है। ये चंद अहम सवालात हमारे सामने सर उठा रहे हैं। क्या पस मंज़र है टैलेंट के हवाले से, सिलेक्शन के हवाले से क्या मसाइल हैं, इस पर बात करने के लिए हमें आज ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान क्रिकेट टीम के मेंबर सिलेक्शन कमेटी कबीर खान साहब। कबीर खान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। चूंकि हम चहमगोइयों की बात कर रहे हैं जो आज दिन भर हमने सुनी है, सो आपके हवाले से भी खबरें आई गुज़श्ता दिनों में कि आपने शायद इस्तीफा दे दिया सिलेक्शन कमेटी से, तो पहले तो तस्दीक या तरदीद कर दें इस खबर की। थोड़ा सा डिटेल में बात करूँगा, क्योंकि जब अब एक ऐसा वक्त आया हुआ है जब ऐसे लग रहा है कि सिलेक्शन कमेटी ख़त्म होने को आ रही है, तो उस वक्त आप अगर ये कह दो कि मैं इस्तीफ़ा दे रहा हूँ तो वो कोई मुनासिब टाइम ही नहीं है, क्योंकि ऑटोमेटिकली ऐसा लग रहा है कि सिलेक्शन कमेटी ख़त्म हो रही है। तो मेरे ख्याल में इस रिपोर्ट में कोई सदाकत नहीं है। और दूसरी बात यह है कि जब कश्ती मुश्किल में हो, डूबने लगे, तो लोगों को ऐसे जंप नहीं लगा देना चाहिए, उसका हालात का मुकाबला भी करना चाहिए और साथ में हेल्प एंड सपोर्ट भी करना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पाकिस्तान का हिस्सा और हम सब पाकिस्तानी हैं। तो इसका मतलब मैंने आपका तारुफ तो ठीक कराया ना, आप मेंबर सिलेक्शन कमेटी हैं फिलहाल।
جی ٹھیک ہے. اچھا مجھے ذرا بات کرنی ہے آپ سے یہ انتخاب عالم صاحب کی رپورٹ کی. اب لب لباب اس کا یہ ہے کہ جتنی بری کارکردگی ٹیم نے دکھائی ہے اس کی بڑی ذمہ داری شاہد آفریدی صاحب پر ہے. میدان میں ان کے پاس حکمت عملی نہیں ہے, میدان سے باہر قائدانہ صلاحیت نہیں ہے. آپ اس اسیسمنٹ سے اتفاق کرتے ہیں انتخاب عالم صاحب کی؟ دیکھیں جی, وہ جب آپ ٹیم میں ہوتے ہیں اور جب آپ ایک ٹیم کا حصہ ہوتے ہیں تو آپ کو ٹیم کے ڈریسنگ روم کے ماحول اور جو پلیئرز آپس میں بات کر رہے تھے, کپتان کی پلاننگ اور کوچ کی پلاننگ اور ٹیم کی جو اوور آل پلان پہ جو ان کا جو عمل ہے وہ آپ کو زیادہ کلیئر ہوتا ہے. جو ٹی وی پہ جتنا نظر آیا اس میں تو زیادہ تر جو فیصلے غلط نظر آئے وہ تو لگتا تھا کہ کمبائنڈ فیصلے غلط ہوئے ہیں, کیونکہ پچ ریڈنگ غلط ہوئی ہے, ٹیم 11 جو ہے سلیکشن جو ہے وہ بعض اوقات غلط نظر آئی. تو جو شاہد آفریدی کی جو غلطیاں ہیں وہ بتا رہے ہیں, کیونکہ مجھے اتنا کلیئرلی اور مطلب واضح پتہ نہیں کہ رپورٹ میں کیا لکھا گیا, لیکن جو ہم لوگوں نے باہر سے اسیس کیا وہ یہ تھا کہ کمبائنڈ غلطیاں تھیں سب کی. تو اس کا مطلب ہے نا آپ اس اسسمنٹ سے تو پھر متفق نہیں ہیں کہ صرف آفریدی ذمہ دار؟ نہیں, بالکل نہیں ہو سکتا. ایک بندہ کبھی بھی ذمہ دار نہیں ہو سکتا اور کبھی بھی نہیں ڈالنا چاہیے. جب ٹیم ہارتی ہے تو پوری ٹیم ہارتی ہے, اور میں اس بات کا اسٹرانگلی سپورٹ کرتا ہوں کہ اگر پاکستان ٹیم ہاری ہے تو نہ صرف یہ کہ صرف پاکستان کے 11 لڑکے یا 15 لڑکے جو گئے تھے وہ ہارے, پاکستان ٹیم کی مینجمنٹ ہاری ہے, سلیکشن کمیٹی ہاری ہے, پورا کرکٹ بورڈ ہارا ہے, اس کے بعد پورا وطن ہارا ہے. تو لیکن پھر کبیر صاحب آپ کی دانش میں کپتان کا کردار کتنا ہے, اس کی ذمہ داری کتنی ہے؟ اہم فیصلے بہرحال کپتان کے ہے, کب بولنگ چینج کرنی ہے, بیٹنگ آرڈر میں کس کو کہاں بھیجنا ہے, فیصلے تو ہم سارے کپتان کے پاس ہیں. آپ کے نزدیک کتنی ذمہ داری ہے؟ میں اتفاق کرتا ہوں کہ جب ٹیم گراؤنڈ میں ہو تو بالنگ چینجز موسٹلی کپتان کے ہاتھ میں ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے. اور اگر کوئی کوچ یا مینیجر صرف کپتان پہ اس وجہ سے یہ بات ڈال دے کہ بیٹنگ چینجز انہیں خود کی یا ٹاس کے بعد فیصلے یا بالنگ چینجز سب اگر اس پہ ڈال دیں تو پھر ہمارے پروفیشنل مینیجرز یا پروفیشنل کوچز کی ضرورت کیا ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. موونگ آن, اسی رپورٹ میں یہ لکھا ہے کہ محمد عامر کے سوا اس وقت ٹیم میں کوئی ایسا بولر نہیں ہے جو میچ جتوا سکے. ڈیتھ اوورز کے حوالے سے لکھا ہے کہ اس میں تو پاکستان کی بولنگ انتہائی بدترین ہے. آپ ہمیں یہ بتائیے بطور سابق فاسٹ بولر بھی, ہمارا بولنگ کا پوٹینشیل کم ہو گیا یا ہم یہ کہہ لیں کہ ہمارے پاس پوٹینشیل تو ہے, وہ پرفارم نہیں کر پاتے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ اگر آپ اس کو دیکھیں تو تھوڑی سی پروفیشنلس کو اگر میں ایز اے پروفیشنل کوچ اس کو دیکھوں یا ایز اے پروفیشنل کرکٹر دیکھوں, جب ایک ٹیم کا ہیڈ کوچ فاسٹ بولر رہا, دنیا کا نمبر 1 فاسٹ بولر رہا, ابھی ریسنٹلی انہوں نے جو بالنگ کوچ ہائر کیا اظہر محمود, ساری عمر بالنگ کرتا رہا, اس کے بعد ہم یہ کہیں کہ فاسٹ بالنگ میں وہ نکھار نہیں ہے, تو پھر بات وہی آ جاتی ہے کہ اگر فاسٹ بولرز میں اگر ہم وہ کوالٹیز نہیں لے کے آ سکتے تو پھر ان پروفیشنل لوگ کر کیا رہے؟ مجھے ذرا اب مدد کیجئے اپنے اس تجزیے کو سمجھنے کی. کوچز قصوروار ہیں اس کا مطلب؟ دیکھیں, جب آپ ایک ٹیم کو لے کے جاتے ہیں آپ آٹومیٹکلی قصوروار تو نہیں کہہ سکتے, لیکن جب آپ ایک ٹیم کو لے کے جاتے ہیں تو یو ٹرین دیم, آپ اس کو مختلف چیزوں کے لیے اس کو ٹرین کرتے ہو, مختلف حالات کے لیے ٹرین کرتے ہو, جیسے پوری دنیا میں کرتے ہیں. ہمارے بالرز اگر آپ دیکھیں تو کمپیریٹیولی اگر پوری بالنگ اٹیک کو دیکھیں تو ہمارا جو ایوریج پیس ہے پوری دنیا میں تقریباً زیادہ تر ملکوں سے اچھا بالنگ جو پیس ایوریج اٹیک ہے وہ بہت اچھا ہے. اب اس کو اگر چینل میں کرنا ہے, ان کو ان لائن کرنا ہے, ان میں جو بالنگ کی جو چلاکی لے کے آنی ہے, چینج آف پیس کب کرنا ہے, یارکر کب کرنا ہے, یہ تو ظاہری بات ہے کہ آپ جب آپ کا فلی پروفیشنل کوچنگ سٹاف آپ رکھتے ہو تو اگر وہ بیٹنگ بالنگ یا فیلڈنگ ہے تو ان کے کام ہے یہ چھوٹے چھوٹے ٹیکٹکس پلیئرز کے ساتھ ڈسکس کرنا. آپ اتفاق کریں گے کہ کوچز بتا سکتے ہیں, لیکن میدان میں بولر نے کیا لینتھ رکھنی ہے میچ کی صورتحال کو دیکھ کر, نو بال کس موقع پر ہرگز نہیں کرنی ہے, یہ معاملہ تو بہرحال ٹیلنٹ اور پوٹینشیل کا ہے نا. دیکھیں, آئی وڈ سے کہ ٹیلنٹ اور پوٹینشیل کا نہیں ہے, یہ معاملہ جو ہے پریشر بیئرنگ کا ہے کہ آپ پریشر کو کتنا برداشت کر سکتے ہو. پروفیشنلی اگر آپ اس کو دیکھو تو جتنے بھی بالنگ کوچز ہوتے ہیں, میں صرف بالنگ کی بات ہو رہی ہے, تو وہ اپنے پلیئرز کو ہر مختلف آئیڈیاز مختلف سیناریوز میں بالنگ کرنے کے لیے مختلف آئیڈیاز دے رہے ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ پریکٹیکلی پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں. اگر آپ وہ نہیں کرو گے, میں آپ کی مثال اب جتنے بھی ہمارے اپوننٹ ٹیمز تھیں, اگر وہ نیوزی لینڈ ہے یا انگلینڈ ہے یا کوئی بھی ٹیم ہے, اگر آپ ان کو دیکھیں تو انہوں نے ود پلان بال کیے,
ود ایوریج پیس. اب انڈیا کی پیس اٹیک پاکستان کے ساتھ کمپیئر کریں تو کوئی قریب بھی نہیں ہے پاکستان کے, لیکن وہ اگر وہ دیکھیں تو وہ پچ کو ریڈ کر کے پچ کو ریڈ کرنا, ہمارے پاس جو ویڈیو انالسٹ جاتے ہیں, ہمارا جو کوچنگ سٹاف ہے وہ زیادہ اچھا ریڈ کرتا ہے بنسبت ایک بالر کے. کچھ بالرز ہوتے ہیں جو ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں, بیٹسمین بھی ہوتے ہیں جو بہت اچھا ریڈ کر سکتے ہیں, لیکن مین ڈیوٹی تو آپ کے جو سٹاف ہے اس کی ہوتی ہے کہ وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے اس پچ پہ کس بیٹسمین کو کیسے کھلانا ہے. ٹھیک ہے, آپ کی بات میں مانتا ہوں کہ اگر وہ بالر نہ کرے تو علیحدہ بات ہے, لیکن یہ بھی تو ایک سوال ہے کہ اگر اس بالر سے پوچھا جائے کہ اس کو اس کنڈیشنز میں یہ پریکٹس کرائی گئی ہے کہ نہیں کرائی گئی. چل لب لباب, آپ کی بات کا یہ ہے کہ کوچز کو اپنا کام بہتر کرنا چاہیے. گو کہ انتخاب عالم صاحب رپورٹ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ کوچز نے اپنا کام پورا کیا ہے, کھلاڑیوں نے ان کا ساتھ نہیں دیا. میں اگر آپ کی بات کو آگے بڑھاؤں تو محمد سمیع اگر نو بال کر دیتے ہیں کروشل اوور میں تو یہ بھی کوچنگ اور ٹریننگ کا کوئی مسئلہ ہے؟ میں آپ کو بتایا کہ یہ جب آپ کروشل ٹائم پہ جب آپ کوئی چیز کرنا چاہتے ہو اور آپ سے نہیں ہوتی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پریشر بیئر نہیں کر رہے ہو. آپ نے اس کی پریکٹس تو کی ہوتی ہے, پریکٹس میں نو بال نہیں کرتے ہو, ظاہری بات ہے, لیکن جب آپ ادھر پھنستے ہو اور جب آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ مجھے نو بال نہیں کرنی اور آپ نو بال کرتے ہو, دیٹ شوز کہ آپ پریشر میں اور انڈر پریشر آپ سے پرفارم نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, چلیں اب اگر آپ مجھے یہ بتائیں, اگر یہ جو مسئلہ ہے کہ کوچز صحیح طرح کنوے نہیں کر پائے کھلاڑیوں کو, اس کے پیچھے آپ کو کمیونیکیشن گیپ نظر آتا ہے, یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوچز بتاتے ہوں کھلاڑیوں کو, کھلاڑیوں سے ایگزیکیوٹ ٹھیک نہ ہو رہا ہو؟ آپ کو کیا اندازہ ہوتا ہے؟ دونوں صورتوں میں ہو سکتا ہے. اس میں یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ ٹوٹلی کوچز کی غلطی ہو, اور یہ بھی ضروری نہیں کہ ٹوٹل پلیئرس کی غلطی ہو. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کسی بھی شعبے میں اسپیشلسٹ کوچز لے کے آتے ہو اور وہ ورلڈ کپ کو اور بڑے بڑے ٹورنامنٹس کو نظر میں رکھ کے اور مختلف ٹیموں کو, کیونکہ ہم مختلف ٹیموں کو جب ہم کھیل رہے ہوتے ہیں تو ہمیں ایک تو 6 سے 8 مہینے بلکہ بعض کا سال پہلے پتہ ہوتا ہے کہ ہم کون سا ٹورنامنٹ کہاں کھیل رہے ہیں, کس ٹیم کے خلاف کھیل رہے ہیں, کون سے گراؤنڈ پہ کھیل رہے ہیں, دوسری ٹیم کی اسٹرینتھس کیا ہے اور ویکنیسز کیا ہیں, اور آپ اس پہ پھر پلان کر رہے ہوتے ہو. یہ چھوٹی چھوٹی ٹیمیں کرتی ہیں, بڑی ٹیمیں تو بہت ایڈوانس میں تیاریاں کرتی ہیں. میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں جو ٹیمیں آج سے 5 سے 6 سال پہلے یا 10 سال پہلے سب کانٹیننٹ میں آ کے بری طرح اسٹرگل کر رہی ہوتی تھیں, آج وہی ٹیمیں آسٹریلیا سے, انگلینڈ سے, نیوزی لینڈ سے آ کے ہمارے گھروں میں مار رہی ہیں. ٹھیک ہے, مجھے اب آپ سے کچھ چند سوالات کرنے ہیں سلیکشن کمیٹی کے حوالے سے. مجھے یہ بتائیں کہ ایشیا کپ, ورلڈ T20 سلیکشن کمیٹی سے 3 غلطیاں کیا ہوئیں اس سلیکشن کمیٹی سے جس کا آپ حصہ تھے اور ہیں؟ دیکھیں جی, ایک تو غلطی کرنا ایک انسان کا میرے خیال میں ہر انسان سے ہوتی ہے, اور سب سے بڑی بات ہوتی ہے غلطی کو ایکسیپٹ کرنا اور اس کو سدھارنا. اور دوسری بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ غلطی وہ غلطی تھی کہ آپ نے غلطی سے غلطی کی یا آپ نے زبردستی قصداً کوئی غلطی کی. جو میرے خیال میں اگر کوئی قصداً کرتا ہے تو اس کا کوئی ازالہ نہیں ہے, اس کی کوئی معافی بھی نہیں ہونی چاہیے. اور اگر انسان سے ایسے طریقے میں غلطی سرزد ہو جاتی ہے کہ اس کو پتہ بھی نہیں تھا یا لا علمی میں, تو میرے خیال میں وہ جائز بھی ہے اور ایکسیپٹیبل بھی ہے. کون سی غلطیاں لا علمی میں ہوں؟ دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسی کوئی سچ میں سلیکشن کمیٹی کو بھی ڈیفینڈ نہیں کر رہا, کیونکہ میں کہہ رہا ہوں کہ ہم لوگ سب اس کے ذمہ دار ہیں. کیونکہ اگر ٹیم ہارتی ہے تو وہی نہ صرف کپتان نہیں ہارتا, وہی بات ہوتی ہے کہ ٹیم نہیں ہارتی, پوری مینجمنٹ, سلیکشن کمیٹی, پورا کرکٹ بورڈ ہارتا ہے, اور اس کے بعد پوری نیشن ہارتی ہے. اگر ہم پوری نیشن نہ ہارتی تو لوگوں کو غم و غصہ اتنا نہ ہوتا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم لوگوں سے اوور آل غلطیاں اگر سلیکشن کی طرف ٹوٹلی جاتے ہیں تو سلیکشن میں شاید اتنی غلطیاں نہیں ہوئی جتنی ہم لوگوں سے پریپریشن میں ہوئی ہیں, کیونکہ سلیکشن کمیٹی کے پاس اتنے آپشنز نہیں. مثال کے طور پر پوچھ لیتا ہوں نا, خرم منظور کی سلیکشن یہ چیف سلیکٹر صاحب کا ذاتی فیصلہ تھا, سب کا متفقہ فیصلہ؟ دیکھیں اب کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو جس سے ملک کے جو سسٹم ہے اور ان کے جو سیکریسی ہے بورڈ کی وہ انوالو ہوتی ہے, اور وہ میرے خیال میں وہ پبلک میں ڈسکس کرنا اتنا ٹھیک بھی نہیں رہتا. لیکن میں یہ بتاؤں آپ کو کہ خرم منظور کا ہم نے اتنا بڑا ایشو بنایا ہوا ہے پورے پاکستان میں, یہ بندہ رہا, وہ بیچارے کا پتہ نہیں مینٹلی کیا حال ہوا ہوگا, لیکن وہ بھی اس ملک کا حصہ ہے. اس کو جب وہ لایا گیا, اس کو اگر آپ اس کی پرفارمنس دیکھیں, اس کے سسٹم دیکھیں, اس وقت کے لحاظ سے وہ ایک چوائس تھی جس پہ سب نے متفق کیا. اور یہ نہیں کہ صرف چیف سلیکٹر نے کیا, سلیکشن کمیٹی نے کیا, اس وقت کے کپتان نے کیا, اس وقت کے کوچ نے اس پہ ایگری کیا. اور ظاہری بات ہے جب کرکٹ ٹیم کہیں جاتی ہے تو چیئرمین کے اپروول کے ساتھ جاتی ہے, پراپر اس کا طریقہ ہے, تو اس میں تو ایک بندہ تو آپ کسی ایک بندے کو قصوروار نہیں کہہ سکتے, وہ اوور آل سب کا فیصلہ ہوتا ہے. کچھ سلمان بٹ صاحب کی شمولیت کی تجویز تھی وقار یونس صاحب کی طرف سے ورلڈ T20 مجھے پتہ نہیں ہے, کیونکہ اگر انہوں نے چیف سلیکٹر سے بات کی ہوگی تو میرے خیال میں ہارون بھائی اس کے زیادہ بہتر جواب دے سکتے ہیں. چل ہم چونکہ بہرحال اب بات کر رہے ہیں کرکٹ کو بہتر کرنے کی, سو کیا کرنا ہے ہمیں؟ کھلاڑی چننے بہتر ہیں,
کھلاڑی بنانے بہتر ہیں, ڈومیسٹک سٹرکچر بہتر کرنا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہاں سے شروع دیکھیں میں تو یہ کہوں گا کہ آپ کو سٹرکچر اچھا کرنا پڑے گا, بنیاد سے ٹھیک کرنا پڑے گا. جو کرکٹ جو خراب ہوئی ہے یہ اوور آل کوئی آج یا 2 سال میں یا 3 سال میں خراب نہیں ہوئی. پاکستان کرکٹ جو ہے جو نیچے کی طرف گئی ہے یہ 10-12 سال سے زیادہ کے عرصے میں ہوئی ہے. اور وہ جس میں سب سے بڑا جو میرے خیال میں اگر آپ کہیں اس کی جو وجہ ہے وہ ہے انٹرنیشنل کرکٹ جو ہم پہ بند ہوئی ہے. انٹرنیشنل کرکٹرز جب ادھر آتے تھے تو اس کے ساتھ سائیڈ میچز ہوتے تھے, اے ٹیم کے میچز اور ٹورز ہوتے تھے. اب ہمیں ساری کرکٹ کھیلنے کے لیے پاکستان سے باہر جانا پڑتا ہے. ایک تو ہمیں جو ہے اے کرکٹ اور جو انٹرنیشنل کرکٹ ہے وہ کم ہو گئی. ہمارے ملک میں تو کرکٹ ہو ہی نہیں رہی انٹرنیشنل, بلکہ ہم اپنے ٹورنامنٹس بھی اللہ کرے کہ واپسی اپنے پاکستان میں شروع کر دیں. ہم نے تو اپنا اتنا بڑا ٹورنامنٹ بھی دبئی میں کر دیا. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں تو ایک جو بڑا دھچکا ہے وہ انٹرنیشنل کرکٹ کا لگا. دوسرا جو بڑا دھچکا یہ لگا کہ جب کیونکہ میں اس کو بہانہ نہیں بنانا چاہتا, میرے پاس اس کی بہت بڑی مثال ہے کہ جب ساؤتھ افریقن کرکٹ پہ پابندی تھی تو جب وہ اتنے سال انٹرنیشنل کرکٹ سے باہر تھے, انہوں نے اپنی کلب اپنی جو ڈومیسٹک کرکٹ تھی اور جو اپنی اکیڈمی کرکٹ تھی اس کو اتنا اسٹرانگ کیا ہوا تھا کہ جیسے ہی وہ واپس انٹرنیشنل کرکٹ میں آئے, پہلے ورلڈ کپ میں سیمی فائنل میں گئے اور آپ کو پتہ ہے کہ کیسے باہر ہوئے. بہت شکریہ. کبیر خان صاحب, پاکستان بورڈ کے ممبر سلیکشن کمیٹی یہ بتا رہے تھے کہ شاید کوچز کو اپنا کام زیادہ بہتر انداز میں انجام دینا چاہیے تھا. پاکستان میں صرف کرکٹ کے حالات ناظرین برے نہیں ہیں. ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کی تازہ رپورٹ برائے 2015 جاری ہوئی ہے, جس کو دیکھ کر یہ اندازہ ہوگا کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی صورتحال بھی تو بہت زیادہ اچھی نہیں ہے. کچھ بات کریں گے اس پر ایک مختصر بریک کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین, سال 2015 پاکستان میں انسانی حقوق کے حوالے سے کیسا سال رہا, اس کے حوالے سے ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کی رپورٹ سامنے آ چکی ہے. اس رپورٹ میں آپ کو حوالہ ملے گا کہ 2015 کا سال ریاست پاکستان کے لیے یقیناً اس حوالے سے انتہائی اہم سال تھا کہ فاٹا جیسے پیچیدہ پہاڑی علاقے ہوں یا کراچی جیسے گنجان آباد شہری علاقے ہوں, ریاست پاکستان وہاں اپنی ریٹ بحال کرنے میں کامیاب ہوئی ہے, جس کے نتیجے میں جرائم کی شرح خاص حد تک کم ہوئی ہے. خودکش حملے پاکستان میں 2014 کے مقابلے میں 31% کم ہو گئے ہیں. لیکن اس کے باوجود یہی رپورٹ آپ کو یہ بتاتی معلوم ہوگی کہ انسانی حقوق کے حوالے سے مجموعی صورتحال پاکستان میں بہتر ہرگز نہیں ہوئی ہے. اس رپورٹ میں آپ کو حوالہ ملے گا کہ 2.5 کروڑ بچے پاکستان میں اب بھی اسکولوں سے باہر ہیں. اسی رپورٹ میں آپ کو حوالہ ملے گا کہ اب بھی فاٹا اور بلوچستان کے علاقوں میں احساس محرومی پایا جاتا ہے. اس رپورٹ میں آپ کو یہ پریشان کن حقائق ملیں گے کہ سال 2015 میں 1100 خواتین کو غیرت کے نام پر قتل کر دیا گیا, اور یہ بھی کہ بیماری سے متاثرہ 22 ممالک کی جو فہرست ہے اس میں پاکستان 6 نمبر پر موجود ہیں. اس تمام صورتحال میں انسانی حقوق کے حوالے سے صورتحال پاکستان میں کتنی حوصلہ افزا ہے, اور اگر نہیں ہے تو پاکستانی معاشرہ اور خصوصاً حکومت پاکستان کتنی آمادہ ہے اس صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے. اس پر بات کرنے کے لیے ہم نے سینئر قانون دان اور رکن ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان ہنا جولانی صاحبہ ہمیں جوائن کریں. ہنا صاحبہ, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. میں اگر آغاز کروں پھانسیوں کے معاملے سے, جس کا ذکر موجود ہے اس رپورٹ میں, 327 پھانسیاں 2015 میں. آپ ہی کی رپورٹ کہتی ہے کہ شرح کچھ یوں بنے گی کہ 1 پھانسی روزانہ. تو ایچ آر سی پی کے تو تحفظات رہے ہیں جن سے ہم گاہے گاہے آگاہ ہوتے رہے ہیں پھانسیوں کے حوالے سے. مثبت یا منفی فرق کیا پڑا ان پھانسیوں سے؟ ہنا صاحبہ دیکھیں, میرا خیال ہے کہ منفی ہی فرق پڑتا ہے ہمیشہ, کیونکہ یہ جو پھانسی ہے یہ نہ تو کرائم کنٹرول کرنے کی کوئی ایک طریقہ کار ہے, نہ یہ ایک ایسا طریقہ کار ہے کہ لوگوں کو ڈیٹر کیا جائے کرمنل بیہیویئر سے, کیونکہ نہیں ہوتا ہے. یہ بات ہمیشہ سنی جاتی ہے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایسے فلاڈ لیگل سسٹمز میں جو آپ اگر پھانسی کی سزا دیتے ہیں تو عین ممکن ہے کہ بہت سے انوسنٹ لوگوں کو آپ ایک ایسے طریقہ کار سے ان کے ساتھ ڈیل کریں کہ واپسی کا راستہ کوئی نہ ہو. تو میں تو خیر سمجھتی ہوں کہ یہ ڈیتھ پینلٹیز ہونی ہی نہیں چاہیے. لیکن آپ دیکھیے کہ جو سویلائز دنیا ہے اس میں ہمیشہ ڈیتھ پینلٹی جو ہے بہت محدود کیسز میں رکھی جاتی ہے, جس کی وجہ سے ڈیتھ ایکسیکیوشنز کے جو نمبرز ہیں وہ ہمیشہ کم رہتے ہیں. پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس میں 33 تقریباً جرائم ہیں جس میں ڈیتھ پینلٹی رکھی گئی ہے, اور بتدریج وہ جرائم بڑھتے چلے گئے ہیں اوور دا ایئرز. اور میں اسی لیے یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں اس پر سوچنا چاہیے. ایک موریٹوریم بھی لگا تھا
और वो काफ़ी साल मॉरेटोरियम लगा रहा, लेकिन उसके बाद जिस तरीके से इन्होंने फांसियाँ देनी शुरू की हैं, और अफसोस इस बात का है कि कोई जवाज़ नहीं है और कोई दलील नहीं है। जराइम पर फ़र्क तो नहीं पड़ा, ना तो जराइम पे फ़र्क पड़ा है, ना सोशल रिफॉर्म आया है, क्रिमिनल डिविएटरी जो बिहेवियर होता है उसके लिए। तो मैं नहीं समझती कि इसका कोई ऐसी अफादियत नज़र आ रही है, सिवाय इसके कि ये रियासत ऐसी बन गई है जिसकी लगता है कि ये बदला लेने पे तुली हुई है लोगों से। ठीक, पॉइंट टेकन। इसमें और बड़े अहम मामलात हैं इस रिपोर्ट में। अक़लियतों के हवाले से आपकी रिपोर्ट कह रही है कि गुज़श्ता चंद सालों में, इसमें यकीनन इस हुकूमत का दौर भी शामिल है, फेथ बेस्ड वायलेंस हो, डिस्क्रिमिनेशन हो या प्रोसिक्यूशन हो, कई हज़ार शहरी जिनका ताल्लुक अक़लियत से था मुल्क से बाहर चले गए। सो इसका मतलब हमारे वादे दावे अपनी जगह, अक़लियतों के लिए भी सूरत हाल बेहतर नहीं हुई है। ना तो सिर्फ ये कि सूरत हाल बेहतर नहीं हुई, और ऐसे एक्शंस के लिए इम्प्यूनिटी है इस मुल्क में जो कि अक़लियतों के ख़िलाफ़ लिए जा रहे हैं, वो चाहे वायलेंस या तशद्दुद के एक्शंस हों या ऐसे एक्शंस हों जिसमें उनकी डिग्निटी को हर्ट किया जा रहा हो। और जहाँ तक कि ये निगलेक्ट का ताल्लुक है, आप देखिए कि कई ऐसी चीज़ें शहरियों को चाहिए होती हैं, ऐसे सिस्टम, ऐसे कवानीन जो कि उनकी सोशल प्रोग्रेस के लिए ज़रूरी होते हैं। आपने जहाँ तक कि अक़लियत कम्युनिटीज़ हैं, आपने कभी इस तरफ तवज्जो ही नहीं दी। ऐसे पुराने फरसुदा किस्म के कवानीन उन पर लागू हैं, कोई किसी किस्म की सोशल प्रोग्रेस की कोई पॉलिसी यहाँ पर बनाई ही नहीं गई अक़लियतों के लिए, ख़ास तौर पे जिसमें जहाँ ज़रूरी हो। वैसे तो वो भी पाकिस्तान के आम शहरियों की तरह है, लेकिन जहाँ उनके कल्चर के फ़रोग़ की ज़रूरत है या उनकी जो रिलीजस एज अ रिलीजस कम्युनिटी जो उनकी ज़रूरियात हैं या उनके पर्सनल लॉज हैं, उस पर किसने तवज्जो दी है? ठीक है। और बहरहाल जो एक मुस्बत चीज़ दिखाई दी कि वायलेंस की वजह यानी तशद्दुद की वजह से होने वाली हलाकतें 2015 में 2014 की निस्बत 40% कम हो गई। सो हिना साहब, ये एक बहरहाल एक मेजर सक्सेस है, कामयाबी है। मैं समझती हूँ ये कैसे मुमकिन हुआ? नहीं, ये हुआ, देखिए, जहाँ रियासत मेक्स अप इट्स माइंड टू एंड सर्टेन काइंड्स ऑफ वायलेंस, इट एंड्स। और इस चीज़ का हमें तजर्बा आज ये स्टेटिस्टिक्स देख के आ रही हैं। आज से 1-2 साल पहले इस रियासत ने थोड़ा सा अपनी रविश को बदला और ये बात रियलाइज़ की कि कई रियासती इक़दामात और पॉलिसियाँ जो कि इन्होंने अपनाई हुई थी सिक्योरिटी के नाम पर या डिफेंस के नाम पर, वो हमारे ऊपर बैकफायर कर गई हैं। और जब इन्होंने उसके अंदर अपना आदा किया कि इन रविशों को, इन ट्रेंड्स को, इन ऐसी सूरत हाल को जिसको रियासत ने हमेशा फ़रोग़ दिया था या कम अज़ कम मुँह मोड़ा था उसकी तरफ से और इम्प्यूनिटी दी हुई थी, तो फिर जाहिर है कि तशद्दुद कम होगा। तो ये एक वजह है हमें सोचने की कि ये हेल्पलेसनेस की कोई का वक्त नहीं है। अगर ये चाहें तो ये कर सकते हैं। इसका ताल्लुक हुकूमत की रिट की बहाली से है, जिन इलाकों में नहीं। हुकूमत की रिट की बहाली पे मैं बात नहीं करना चाहती। एक तो नंबर एक ये कि हुकूमत और रियासत में फ़र्क है। हुकूमत वक्ती होती है, रियासत फॉरएवर होती है। दूसरा, रियासत आपकी अगर स्ट्रॉन्ग हो जाए तो भी आपके लोगों के हालात दुरुस्त नहीं हो सकते। तो पीपल सेंटर्ड प्रोग्रेस होनी चाहिए। इंसानी हकूक़ का मतलब ये है कि हर इंडिविजुअल को और हर कलेक्टिव कम्युनिटी को इस मुल्क में एक एहसास होना चाहिए अपनी डिग्निटी का, अपने वक़ार का, अपने तहफ़्फ़ुज़ का। आपके यहाँ औरतें हों, माइनॉरिटीज़ हों, बच्चे हों, हर एक को इस वक्त अदम तहफ़्फ़ुज़ का हिना साहब, और उसका सबूत ये है कि ये रिपोर्ट ही बता रही है 1100 ख़वातीन 2015 में गैरत के नाम पर कत्ल हुई हैं। सो इसका मतलब है शर्मीन फिल्म बनाती रहें, ये ज़रूरी है, लेकिन वज़ीर आज़म जो ऐलान कर रहे थे शर्मीन की फिल्म की स्क्रीनिंग के वक्त कि अब हम गैरत के नाम पर कत्ल होने के खिलाफ एक मुहिम शुरू कर रहे हैं, उसको वादे से आगे बढ़ाना पड़ेगा। मैं सिर्फ इसमें एक बात कहना चाहूँगी, काश कि जब वो वाक़या जिस पे शर्मीन फिल्म बनाती हैं हुआ, उस वक्त प्राइम मिनिस्टर साहब उठ के कहते कि ये बात ख़त्म होनी चाहिए, बहुत हो गया, अब इससे ज़्यादा एक्सेप्टेबल नहीं है। मैं फिल्मों से सिर्फ इस हद तक मैं समझती हूँ कि अच्छी चीज़ है कि लोगों को बुलानी चाहिए ताकि विजिबिलिटी आए इश्यूज़ की, लेकिन उस केस की विजिबिलिटी प्रेस ने उस वक्त भी की थी। उस वक्त क्यों नहीं किसी ने कुछ कहा? देखिए, यहाँ पे इंसानी ज़िंदगियाँ, इंसानी जो डिग्निटी है वो एट स्टेक होती है। लोग इन्वॉल्व, ह्यूमन बीइंग्स आर इन्वॉल्व। व्हाई डोंट यू पे अटेंशन टू द विक्टिम व्हेन इट हैड हैपेंड? दे शुड हैव पेड अटेंशन राइट अवे।
ठीक है, बहुत शुक्रिया। हिना जिलानी साहिबा हम कर रही थी, बता रही थी और तस्दीक कर रही थी इस अमर की कि मुल्क में इस वक्त सब कुछ अच्छा नहीं है। नाजरीन इस रिपोर्ट को ज़रूर देखें, आपको अंदाज़ा होगा कि सेहत हो, तालीम हो, बुनियादी इंसानी हुकूक हो, सूरत हाल पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। इस रिपोर्ट का जायज़ा लेंगे तो सूरत हाल का हमें इदराक होगा, इसका एहसास होगा कि हम सब की अपने तय ज़िम्मेदारी क्या बनती है, और यकीनन हुकूमत को तो सबसे पहले इस हवाले से ज़िम्मेदारी का इदराक करना होगा। एक मुख्तसर ब्रेक लेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से मुख्तसरन बात करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने आज एक मरतबा फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी जमात में होने वाले इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से बात की। उन्होंने कहा कि पार्टी के जो माजी में इलेक्शन हुए उसमें गलतियां हुई, खान साहब ने इसका एतराफ़ किया, साथ ही कहा कि उन गलतियों से सबक सीखा है। ये वही इलेक्शंस हैं नाज़रीन जिसकी वजह और जिसके नतीजे में खड़े होने वाले इख्तलाफात की वजह से तहरीक इंसाफ के चीफ इलेक्शन कमिश्नर जस्टिस रिटायर्ड वजीउद्दीन साहब पहले मुस्ताफ़ी हुए, और अब जब दोबारा ये मरहला दरपेश है इस पार्टी को इंट्रा पार्टी इलेक्शंस का, तो उसके चीफ इलेक्शन कमिश्नर तस्नीम नूरानी साहब जो कि एक रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट हैं वो भी इस मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। सो बुनियादी तौर पर पार्टी के अंदर इस हवाले से मसला क्या है और वो कौन सी गलतियाँ हैं जिनका हवाला देते हुए खान साहब ये यकीन दहानी करा रहे हैं कि उन्होंने सबक सीखा है। इसे बात करने के लिए तहरीक इंसाफ के सेनेटर नुमान वजीर खटक साहब हमें इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं। खटक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, जरा हमें भी शेयर कीजिए किन गलतियों का एतराफ़ कर रहे हैं खान साहब और सबक सीखा क्या है फिर? जहाँ तक पहली इलेक्शन में हुआ था तो वो तो इतना सही तरीके से नहीं हुआ था, उसकी इतनी वेल ऑर्गेनाइज नहीं था और उसके अंदर मैल प्रैक्टिसेस बहुत हुए थे, तो वो भी गलत हुए थे। उससे हमने जो सबक सीखा कि ये जो मैनुअल बैलेटिंग है वो इतना ट्रांसपेरेंट नहीं हो सकता है बिकॉज ऑफ सारे पाकिस्तान में ऑर्गेनाइज करना मुश्किल था। तो अब हमने जो नया सिस्टम भी किया है, जो SMS बेस्ड सिस्टम है, तो सॉफ्टवेयर वगैरह डेवलप किया है, एक बड़ा एक्सटेंसिव इंटीग्रेशन किया है टेलकोस के साथ, सारों के साथ, और हमारा अपना डेटा बेस बना हुआ है जहाँ हमारे तकरीबन 2.4 मिलियन मेंबर्स हमारे बने हैं, जो आज हमने डिस्क्लोज किया है, सारे पब्लिक कर दिया ये फिगर। और उसके मुताबिक जब हमारे इलेक्शन होंगे 5 टीयर्स पर होंगे, जो यूनियन लेवल से लेकर सेंट्रल लेवल तक सारे ऊपर होंगे फॉर द प्रेसिडेंटशिप। जहाँ तक जो दूसरा तस्नीम नूरानी साहब जो बड़े ऑनरेबल आदमी थे, बाकी जितने फिरोज साहब हमारे कराची के मेंबर थे और पंजाब के एजाज बनाज साहब थे, दे आर ऑल वेरी ऑनरेबल। बड़ी उन्होंने मेहनत की, बड़ा अच्छा सिस्टम बनाया, सारा ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर सारा मिलकर बनाया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोई हमारा कोई डिफरेंसेस व्यूज आए और वो उसकी वजह से उन्होंने रिजाइन किया। बेसिकली ये था खटक साहब, मुझे पहले तो ये बताएं ना कि अगर खान साहब आज एतराफ़ कर रहे हैं गलतियों का, बड़ी अच्छी बात, जस्टिस वजी साहब भी तो निशानदेही कर रहे थे कि जी ट्रांसपेरेंट नहीं है, मसाइल थे, तो क्यों खान साहब उन्हें खत लिखकर कह रहे थे टू स्टैंड डाउन? इसका मतलब ठीक कह रहे थे वजी साहब? नहीं, वजी साहब ने जो चीजें कहा कि डिसॉल्व कर दो, सारा कुछ गलत हुआ है, वी एक्सेप्ट दैट थिंग गलत हुआ, सारा कुछ डिसॉल्व कर दिया, खत्म कर दिया, फिर इलेक्शन करा रहे हैं, तो वो तो हम बिल्कुल एक्सेप्ट करते हैं। अब उसके मुताबिक हम उस नया जो हमने सिस्टम बनाया है उसके मुताबिक इलेक्शन करेंगे, जो बड़ा एक्सटेंसिव तरीके से, बड़ा प्रोफेशनल तरीके से, बल्कि अभी हमारे एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है डिलॉयट वाले, वो हमारा सारा सॉफ्टवेयर और सारा सिस्टम को थर्ड पार्टी वैल्यूएशन कर रहे हैं, और जस्ट टू इंश्योर कि जी इसमें कोई मैल प्रैक्टिस या कोई गलत चीज ना रह जाए, और सीक्रेसी, पेनिट्रेशन टेस्ट, लोड टेस्ट सारे सिस्टम का कर रहे हैं। सो अब हम ये सिस्टम करेंगे विच प्रॉब्ली वर्ल्ड में ये पहली दफा दुनिया में कोई ऐसा ही किया जा रहा होगा, जो 2 मिलियन प्लस लोगों का वी एक्सपेक्ट कि ये जब तक ये क्लोज हो कोई 3 मिलियन का फिगर अचीव करेगा। जस्ट टू मेक अ कंपैरिजन, अब एक और एक बड़ी पार्टी है पाकिस्तान के अंदर जिसका डेटा बैंक 32,000 का है, वी आर हिटिंग अ फिगर ऑफ ऑलमोस्ट 3 मिलियन का हिट करेंगे, which probably would be a record membership data जिसके अंदर हमारे सारे डेटा, हमारे मेंबर्स के सारा प्रोफाइल है, उनके यूनियन काउंसिल, ब्लॉक नंबर, कैसी डिस्ट्रिक्ट, मोबाइल। लेकिन खटक थोड़ा सा अगर वापस आइए, मुझे ये जरा समझाइए कि पहले जस्टिस वजी साहब, अब तस्नीम नूरानी साहब, ये इस ओहदे के हवाले से तहरीक इंसाफ को मसला दरपेश क्या है? बज़ाहिर ये लग रहा है कि इस ओहदे पर आने वाली शख्सियात का मसला नहीं है, पार्टी में इस हवाले से कोई मसला मौजूद है? नहीं, मेरे तो ख्याल में पार्टी में कोई मसला नहीं है, सारे माशाल्लाह बड़े एग्रेसिव, बड़े थॉट, बड़े सोच वाले लोग हैं, और ऑल ऑफ देम आर ग्रेट एसेट्स, जितने भी हमारे मेंबर्स हैं,
डिफरेंस व्यू तस्लीम रोहानी साहब के साथ मेरा और बाकी हमारे 2 मेंबर रुस्तम शाह साहब और मैंने रिजाइन नहीं किया था, बाकी 3 लोगों ने रिजाइन किया। वो इस बेस पर रिजाइन किया कि वो कह रहे थे कि आईन में हम चेंजेस लाना चाहते हैं। जो पार्टी की और जो खान साहब की और बाकी लोगों का व्यू था और मेरा व्यू भी ये था कि कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज करना इज नॉट द प्रोगेटिव ऑफ द इलेक्शन कमीशन। ये कॉन्स्टिट्यूशन में जो 2012 की हमारी कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें चेंज या कोर कमेटी कर सकती है एब्सेंस ऑफ, जब क्योंकि वो रिजॉल्व हुई है तो आर्टिकल 10E ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि चेयरमैन के पास पावर्स है उसमें अमेंडमेंट करने की। अब एनी जो अमेंडमेंट आज जो नोटिफिकेशन चेयरमैन साहब ने इशू किया है वो अकॉर्डिंग टू पावर्स कन्फर्ड ऑन हिम आर्टिकल 10E ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक उन्होंने चेंजेस किए और उन्होंने कहा है कि जी इस पोजीशन पर आप इलेक्शन कराएंगे। जो तस्लीम दौरानी साहब कह रहे थे वो कह रहे थे नहीं, मेरा जो ख्याल है कि आप इन पोजीशन पर कराएं, या बाकी जो हमारे कोई मेंबर जो 2 और जिन्होंने रिजाइन किया वो कह रहे थे नहीं आप 5 लोगों पर कराएं। तो वो चेंज करना हमारा इख्तियार ही नहीं है, जो लीगली मेरे पास हक ही नहीं है चेंज करना, वो सिर्फ प्रेसिडेंट चेयरमैन के पास है। तो नूरानी साहब का मुतालबा गलत था, आप ये कह रहे हैं? हाँ, मेरे नजरिए में गलत था। अपना ये जो है हमारे बाकी एक और मेंबर है उनके नजरिए में, रुस्तम शाह साहब जो KPK के मेंबर है उनके नजरिए में गलत था और हमारा दैट इज वाई हम रहे वापस। और हमने अब जो नोटिफिकेशन इशू हुआ है जो इस इलेक्शन कमीशन को, उसमें क्लियरली डिफाइंड है कि आपने इस पोजीशन पर इलेक्शन कराना है। इट इज जस्ट लाइक दिस कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है वो KPK में अगर 104 मेंबर है प्रोविंशियल असेंबली के, इलेक्शन कमीशन ये नहीं कर सकता 104 नहीं 200 पर आप इलेक्शन कराएं। इट इज द कॉन्स्टिट्यूशन व्हिच डिसाइड्स कि कितने। बहुत शुक्रिया नौमान वजीर खटक साहब। यकीनन बहरहाल इस हवाले से ये काबिल 27 इकदाम और एक फैसला पार्टी के अंदर इंट्रा पार्टी इंतखाबात कि पार्टियों के अंदर अंदरून पार्टी जमहूरियत को यकीनी बनाने के लिए, और अगर ये ढंग से हो रहे हैं, उसूल व ज़वाबित क़वाइद व ज़वाबित को मलहूज़ ख़ातिर रखते हुए हो रहे हैं, तो यकीनन बाकी पार्टियों को भी इससे सबक सीखना चाहिए, इस राह पर चलना चाहिए। आज के प्रोग्राम से नाज़रीन इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया।